से करेंगे। सबसे पहले कुछ बात कर लेते हैं कि सियासत में इस वक्त क्या चल रहा है। मुल्क में जो हमारी सियासी मामलात हैं वो कुछ हद तक अगर हम ये कहें कि बेहतर नजर आने लगे तो दैट इज़ अ बिग क्वेश्चन टू। लेकिन अली अमीन गंडापुर की कुछ बात करें तो उन्होंने मोहसिन नकवी से मुलाकात की है, केपी के मामलात को मिलकर हल करने पर इत्तेफाक किया। ये जो मैंने जिक्र किया था ये मुझे एक पॉजिटिव बात लगी है। SIFC का जो इजलास हुआ उसमें भी जो मीटिंग थी एक पॉजिटिव बात नजर आई हमें कि गवर्नर्स और सब जो ओहदेदारान हैं वो मिल बैठे, बात की और मईशत को या इन्वेस्टमेंट को बेहतर करने के बारे में बात की। ये पॉजिटिव है। और उसके साथ ही लेकिन अगर दूसरी जानिब देखा जाए तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पीपल्स पार्टी को एक बार फिर से काबीना में शमूलियत की दावत हमारे सामने है। लेकिन यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि ऐसी क्या वजह है कि पीपल्स पार्टी अभी तक हमारी फेडरल गवर्नमेंट का फिर हिस्सा नहीं बन रही, जब बार बार उनको दावत भी दी जा रही है। मुझे पर्सनली, अगर मैं अपना पर्सनल ओपिनियन दूं तो मुझे लगता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इज प्लेइंग वेरी स्मार्ट। ठीक है, ये एक पर्सनल ओपिनियन है। लेकिन अगर खबरों की बात करूं तो वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने अडयाला जेल में बानी PTI इमरान खान से मुलाकात की और उसमें भी उन्होंने सूबे की सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की। गुफ्तगू शनीद हुए कि किस तरीके से हालात बेहतर बनाए जा सकते हैं। और इसके अलावा कायम मकाम सदर यूसुफ रजा गिलानी साहब जो कि अपने फ़राइज़ इस वक्त सर अंजाम दे रहे हैं, उन्होंने ये कहा है सहाफ़ियों से गुफ्तगू के दौरान कि मुस्लिम लीग नून ने अगर पंजाब में मुनासिब शेयर देने की पेशकश की तो पीपल्स पार्टी सूबाई हुकूमत में शामिल हो सकती है। ये कुछ इंपॉर्टेंट मामला थे, ये कुछ इंपॉर्टेंट खबरें थी और इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स थी जो हमारे सामने आई हैं गुज़श्ता दौरान। इन पे डिटेल से डिस्कशन करने के लिए इस वक्त हमें ज्वाइन किया इम्तियाज़ गुल साहब ने। इम्तियाज़ साहब अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। इम्तियाज़ साहब सबसे पहले तो बताइएगा, जो मैंने कहा कि बेहतरी की कुछ उम्मीद हमें नजर आती है, अगर सूबाई हुकूमत की बात करें या विफाकी हुकूमत, ये हुकूमतों के दरमियान SIFC का मामला हो, ये बेहतरी आपको भी दिखाई देती है? देखिए, बेहतरी तो बुनियादी तौर पे जुड़ी हुई है 2024 के इलेक्शन के साथ। जब तक वो मामला तय नहीं होता फॉर्म 45 और फॉर्म 47 का, उस वक्त तक बेहतरी बहुत मुश्किल होगी। दुनिया भर में कभी नहीं हुआ कि बंदूक के जोर पे, फौज के जोर पे इक्तिसादी तरक्की हुई हो, इक्तिसादी हालात बेहतर हुए हों। जब तक सियासी इस्तेहकाम नहीं आता, जब तक आवाम को एतमाद में नहीं लिया जाता, आवाम की बड़ी अक्सरियत जो समझती है कि उनका मैंडेट नज़र नहीं आता कौमी असम्बली में, उस वक्त तक बहुत मुश्किल होता है तरक्की करना। दुनिया भर में जहाँ भी तरक्की हुई है वो माहिरीन की मदद से हुई है, लिबरल इक्तिसादी ढांचे की मदद से हुई है, इस्लाहात के जरिए हुई है। यहाँ पे इस्लाहात की बजाय जोर डंडे पे लगता है। तो इम्तियाज़ साहब, ये तो फिर हरदर्मी हमें हर तरफ से दिखाई देती है। राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये बात करती है कि उनका मैंडेट चोरी किया गया, तो हमारा भी 2018 में किया गया था, तहरीक इंसाफ अपने मौक़िफ़ पे कायम नजर आती है हमें, फिर तो इस तरीके से हम खुदा न ख्वास्ता किसी डिसअपॉइंटमेंट की तरफ चले जाते हैं कि हालात कभी बेहतर नहीं होने लगे। नहीं, ये तो बहुत फजूल सी दलील है कि 2018 में हुआ था तो लिहाजा 2024 में जो हुआ वो जायज़ है। दूसरी बात, 2018 में वोट बटे हुए थे, 2024 में इन जमातों पे वोटर कोई नहीं था, इनको वोट देने वाला कोई नहीं था। ये तो बहुत वाज़ेह हुआ है। जो फॉर्म 45 की मदद से जितने भी दावे हुए हैं वो काफ़ी हद तक दुरुस्त हैं। तो इस वक्त सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ है। इस तरह बुरे तरीके से मैंडेट चुराया जाना, मैं नहीं समझता कि इस पे आप मिट्टी डाल के और आगे बढ़ सकें। जब तक ये बुनियादी मसला हल नहीं होगा किसी भी मुआशरे में, जब तक इस नौयत के मसाइल हल नहीं होते, वहाँ पे आगे नहीं बढ़ा जा सकता है। ये बार बार ये कहना कि चूंकि 18 में हुआ था लिहाजा 2024 ये बहुत वाकई बहुत वीक आर्ग्यूमेंट है, बहुत वीक आर्ग्यूमेंट है और ये स्टेट को आई थिंक मजीद वीक करता जा रहा है। और एक और मामला भी है, पीपल्स पार्टी की शमूलियत वफाक में, क्या वजह है इसकी कि अभी तक वो शामिल नहीं हो रहे ऑफिशियली? पीपल्स पार्टी को भी मालूम है कि ये चोरी का मैंडेट है। खुद राना सनाउल्लाह ने ये कहा है कल किसी इंटरव्यू में कि अगर हमने PTI का मैंडेट वापस कर दिया तो फिर ये सारे लोग जेलों से बाहर होंगे और हम जेलों के अंदर जेलों में होंगे। यस। तो बेशर्मी की ये कोई इंतहा नहीं होती है कि जब ये लोग मानते नहीं हैं कि चोरी का मैंडेट है, उसके बावजूद इन्होंने सियासी ओहदे कबूल कर लिए हैं, हुकूमत भी कर रहे हैं। तो ऐसे हालात में इन पे एतमाद कौन करेगा और इनकी नेकनियती पे कौन एतबार करेगा? किस तरह इनके साथ मिल के मुस्तकबिल की बात कर सकती हैं? और यूसुफ रजा गिलानी साहब का ये कहना कि अगर मुनासिब हिस्सा मिलता है पंजाब में तो हम पंजाब कैबिनेट का हिस्सा भी बन सकते हैं। ये जो मुनासिब का वर्ड इन्होंने यूज किया, मुनासिब हिस्सा, ये क्या मुनासिब हिस्सा है? तो देखिए जी, तो बंदर बांट हो रही है ना। ये अगर एक इंतहाई मुतनाज़ा इलेक्शन है, उसके ऊपर अब
انہوں نے ان کے حصے میں جو سیٹیں آ گئی ان کو دے دی گئی، اس کی یہ بندر بانٹ میں مصروف ہیں. اب حکومت میں تو ایک لحاظ سے شامل ہے، سب بڑے اچھے اچھے عہدوں پہ بیٹھ گئے ہیں، سب ایوان صدر سے لے کے سندھ میں اور پنجاب کے گورنر ہاؤس تک، بلکہ کے پی کے گورنر ہاؤس تک، یہ سارے عہدے انہوں نے لے لیے ہیں. اس سے زیادہ اور کیا چاہتے ہیں؟ انہیں چلا کہ انہوں نے یہ کی کہ ایسے عہدے لیں کہ جہاں پہ عوام کے غیظ و غضب کا سامنا نہ کرنا پڑے. تو پنجاب میں بھی شاید کچھ ایسی عہدے لیں گے جس طرح پی ٹی ایم کی پہلی حکومت میں انہوں نے وہ عہدے لیے جن کا براہ راست عوام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا. تو یہ بھی منافقت کی ایک اور شکل ہے. اچھا، علی امین گنڈا پور صاحب کا ایس آئی ایف سی کی میٹنگ کے بعد ان سے جب سوال پوچھا گیا کہ خان صاحب سے متعلق کیا آرمی چیف سے بات ہوئی، تو انہوں نے یہ کہا کہ وہ کسی اور فورم پہ بات چیت ہو رہی ہے، ابھی نہیں ہوئی ہے یہاں پہ اس میٹنگ میں. سو سوال یہاں پہ یہ کہ حقائق تو ہمارے بالکل ہمیں کسی اور طرف دکھائی دیتے، حسن رؤف صاحب پہ حملہ ہو گیا یا پھر ان کی بلڈنگز کو گرا دینا، یہ حقائق کچھ اور ہے. تو تحریک انصاف یہ کیسے کہہ سکتی ہے کہ کون سے فورم پہ بات ہو رہی ہے؟ وہ کون سا فورم ہے؟ دیکھیے، تحریک انصاف کو چھوڑیں، بات یہ ہے کہ اس وقت اصل مسئلہ اب آ گیا ہے عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ کا. وہ لگتا ہے کہ آمنے سامنے کھڑے ہیں. ایک سال سے جس انداز میں کیسز بنائے گئے تھے، کئی کیسز بڑے بھونڈے انداز میں بنائے گئے، تو کل عمران خان کا سائبر کیس آنا ہے، 29 کو اس کی عدت کے کیس کا جو فیصلہ ہونا ہے. تو اس کے ذریعے واضح ہو جائے گا کہ پاکستان کس طرف جا رہا ہے. آیا یہاں پہ رول آف لا یعنی آئین کی پاسداری، آئین کی بالادستی کے لیے اب بھی لوگ کھڑے ہیں، یا سب اس پر مٹی ڈال کے اور یہ جو بونڈے انداز میں کیسز بنائے گئے ہیں انہیں کو بنیاد بنا کے سیاسی مخالفین کو زج کر رہے ہیں. اور یہ آپ نے ابھی ذکر کیا جوڈیشری ورسز ایگزیکٹو کا، تو یہ جو ایک احمد فرحات صاحب والا کیس ہے اس میں سیکٹر کمانڈر آئی ایس آئی کو طلب کیا گیا ہے. سو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا وہ پیش ہوں گے؟ تو اگر وہ پیش ہوتے ہیں تو کیا ہوگا؟ اگر اس صورت میں کہ وہ پیش نہیں ہوتے تب کیا ہوگا؟ یہ لڑائی جو جوڈیشری ورسز ایگزیکٹو یہ جو ہے یہ مزید تلخ نہیں ہوتا چلا جائے گا صورتحال یہ جو ہے؟ جی، میں نے کہا کہ جوڈیشری ورسز اسٹیبلشمنٹ، جی میں نے ایگزیکٹو نہیں کہا ہے. ٹھیک ہے. اور اگر سیکٹر کمانڈر پیش نہیں ہوتے ہیں تو پھر وہی بات ہوگی جو میں کر رہا ہوں کہ اگر آپ نے ہر کام زور زبردستی کے ساتھ کرنا ہے، ایک ادارہ ہے اگر وہ کسی کی بات نہیں سنتا اور اپنی منمانی کرتے تو پھر ظاہر ہے ملک میں اعتماد کی فضا بحال نہیں ہو سکتی. اور علی امین گنڈا پور صاحب کی ملاقات ہوئی وزیر داخلہ سے، آپ کو خوش آئند لگتی ہے یہ بات کہ یہ صورتحال بہتر ہو جائے گی خاص طور پہ صوبائی لیول پہ؟ دیکھیں جی، ایک صوبائی وزیر اعلیٰ ہیں اور صوبہ فیڈریشن کا حصہ ہے. اس میں اس قسم کی ملاقاتیں جو غیر معمولی ان کی حیثیت نہیں ہے. ایک ورکنگ ریلیشن شپ کو انہوں نے قائم کرنا ہے وفاقی حکومت سے. اچھا، یوسف رضا گیلانی صاحب نے ایک اور امپورٹنٹ بات کی کہ ہم تو سیاسی مذاکرات کے لیے حاضر ہیں. یہ تحریک انصاف ہے جنہوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ مذاکرات کرنے ہیں یا نہیں. اس بیان پہ آپ کیا، اس پہ جو آپ کا کیا اوپینین ہے؟ سیاسی مذاکرات تو جب تک کوئی بنیاد اس کی نہیں ہوگی اس وقت تک بہت مشکل ہوگا. اور بنیاد اس کی 8 فروری کے انتخابات کے نتائج میں ہیر پھیر ہے، میسج دھاندلی ہے. جب تک اگر اس کو بنیاد بنا کے بات چیت نہیں ہوگی تو میرا خیال نہیں ہے کہ کوئی بھی ایسی جماعت جو سمجھتی ہے کہ اس کے پاس اکثریت تھی وہ اس نوعیت کے مذاکرات پہ آمادہ ہوگی. صحیح. اچھا سر، ایک اور سوال، لائن ڈراپ ہو چکے، ہم پھر سے کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں گے. یہ جو ایک امپورٹنٹ بات کہ جب تک سیاسی ٹیبل پہ آ کے سیاسی جماعتیں نہیں بیٹھیں گی تب تک صورتحال بہتر نہیں ہو سکتی. ہمارے ملک کی سیاست کا سب سے بڑا المیہ ہی یہی ہے کہ یہ پاور پالیٹکس ہے. پاور پالیٹکس جب تک کسی معاشرے سے، کسی ملک سے باہر نہیں نکلتی تب تک وہ بس پاور کی ایک لڑائی چلتی رہتی ہے. بہتری کی جانب بڑھتے ہوئے ہمیں کوئی دکھائی نہیں دیتے. اور پاکستان میں یہ صرف 2024 کی یا 2018 کی یا 2013 کی بات نہیں ہے. ہم اپنی تاریخ پہ اگر ایک بار نظر دہرائیں تو ہمیں اپنی تاریخ سے ہی نظر آتا ہے کہ ہمیشہ سے پاور کے یا طاقت کے اور اقتدار کے حصول کے لیے جنگیں لڑی گئی ہیں باقاعدہ طور پر. یہ سیاست نہیں، اس کو میں اپنے الفاظ میں اگر کہوں تو میں اس کو جنگ کہوں گی. ابھی 2024 کے انتخابات کی جیسے امتیاز صاحب سے بھی میری بات ہو رہی تھی کہ یہ انتہائی تشویشناک صورتحال اختیار کی گئی. جو انتخابات ہوئے ابھی 8 فروری ہمارے سامنے ہے اور عوام کا مینڈیٹ کچھ اور تھا، لیکن جو انٹرنیشنل ایون میڈیا پہ یہ چیزیں رپورٹ ہوئی ہیں کہ عوام کا فیصلہ شاید کچھ اور تھا جس پہ آج تک تحقیقات نہیں ہو پائیں، جس پہ ہم ایکسپیکٹ بھی نہیں کر رہے. اور 2018 کی تاریخ بھی کچھ مختلف نہیں ہے. 2018 میں بھی ایسے ہی
ہوتا رہا ہے, اس سے پہلے بھی یہی ہوتا رہا. تو جب تک یہ تمام تر سیاسی جماعتیں ایک ہی ٹیبل پر بیٹھ کے اپنے معاملات کو حل نہیں کریں گی, یہ ڈسکس نہیں کریں گی کہ عوام کے کیا مسائل ہیں, عوام کے مسائل کو حل کرنا ہے, اس ملک کے مسائل کو حل کرنا ہے, تب تک آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس ملک میں جمہوریت کی بھی جیت ہو سکتی ہے. ایک بریک شامل کرتے ہیں.